वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, हम बात करें विकीलीक्स के सनसनीखेज इंकशाफात के हवाले से, किस हद तक सफारती लिहाज से ये दुरुस्त है और मालूमात किस हद तक दुरुस्त है। और इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया है साबिक सरबरा ISI लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड हमीद गुल साहब ने। उनसे पूछते हैं कि वो इन बयानात को और इन रिपोर्ट्स को किस तरह देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम हमीद गुल साहब। वालेकुम सलाम जी। हमीद गुल साहब, ये बड़ी दिलचस्प सी सूरत हाल है जो सफारती रिपोर्ट्स थी यकदम इस तरह सामने आ जाना, और खासतौर पर उनमें मुस्लिम ममालिक के मुतालिक मालूमात, उनकी आपस में जो रवाबित हैं उनके हवाले से खबरों का सामने आना, किस हद तक आप समझते हैं ये प्लानिंग थी, बाई चांस था, कैसे ही सामने आ गए? नहीं, प्लानिंग इसमें लगती है, क्योंकि इसमें ना भारत के साथ वहाँ उनकी तो कोई बात नहीं आई, इजराइल की कोई बात नहीं आई जी हाँ, ले दे के ये बात आ गई कुछ गैर अहम यूरोपीय ममालिक की और कुछ ज्यादा पाकिस्तान सऊदी अरेबिया की। तो ये सारी सूरत हाल ये है कि वो जहाँ से अभी जंग तो हार रहे हैं, जाना है उन्होंने, और एक मनाक्शा खड़ा करना चाहते हैं कि जाने से पहले यहाँ पे लड़ाई करवा के जाएं। सऊदी अरेबिया ईरान के दरमियान लड़ाई करवा लें, अफगानिस्तान पाकिस्तान के दरमियान करवा लें, और आइंदा का मुस्तकबिल का इस अफगानिस्तान जो है वो पाकिस्तान के साथ नबर्द आजमा रहा है। ये पुराना डिजाइन है उनका, जैसे अंग्रेज यहाँ से दफा होने से पहले जहाँ पे कश्मीर का तनाज़ा खड़ा कर गए और आज तक हम लड़ रहे हैं। ये इस्तेमारी कुव्वतों की पुरानी चालें हुआ करती हैं। सही, तो ये तस्लीम करते हैं, लकीरें खींचते हैं अपनी मर्जी की, या ये फिर इस किस्म के हरबे करके लड़ाई करवा जाते हैं ताकि लड़ते रहें और वो अपने हथियार बेचते रहें, या कम से कम इतनी ताकत ना पकड़ सकें कि उनको चैलेंज कर सकें। तो ये बताइएगा सिफारती लिहाज से किस हद तक दुरुस्त है? अमेरिका तो बड़ी एम्बैरेसिंग पोजीशन में नहीं चला गया इन रिपोर्ट्स के बाद? नहीं, वो एम्बैरेसिंग ये देखे, मेरा ख्याल है कि दूसरा पर्पस ये है कि ओबामा जंग को खत्म करना चाहता है। अच्छा। लेकिन उसके मुकाबले में जो लॉबीज हैं वो बहुत मजबूत हैं। जी हाँ। वो कहते हैं कि जंग खत्म ना हो। ये वही सूरत हाल है जो वियतनाम में दरपेश थी जब इनको वहां से निकलने का इरादा किया निक्सन ने। जी। तो वहां पे ऑपोजिशन इतनी स्ट्रांग थी कि निकलना बड़ा मुश्किल होता है इस किस्म की सूरत हाल में। तो फिर उन्होंने मायलाई का एक वाकया जो था उसको निकाल दिया, लीक कर दिया। यमन हर्ष की रिपोर्ट थी और कैप्टन मदीना थे और लेफ्टिनेंट कैली ने एडमिट किया कि हमने सिविलियन को बेगुनाह मारा है। उसके ऊपर मूवमेंट शुरू हो गई अमेरिका के अंदर, ये क्या जंग किस्म की जंग है। जंग मुखालिफ लॉबीज जो थी बहुत स्ट्रांग हो गई, पब्लिक ओपिनियन जो थी उसने चिल्लाना शुरू कर दिया, तहरीक बन निकली। उस पर निक्सन ने कहा जी अब मैं क्या करूं, मेरे लोग मांग रहे हैं कि यहाँ से निकाला जाए, फिर ये वहां से भागे। सही। तो मुझे लगता है कि वही सिनेरियो बन रहा है। बिल्कुल सही। तो ये बताइएगा कि ये ईरान के हवाले से और सऊदी अरब के हवाले से जो बयान सामने आया है इसकी क्या सिग्निफिकेंस है? नहीं, वो मैं समझता हूँ कि देखो जी, ईरान में 79 में जब इनकलाब आया उसके बाद से अब तक सिर्फ एक सरबराह है सऊदी अरेबिया का जिसने ईरान की विजिट की, वो किंग अब्दुल्ला थे। सही। और फिर उसके बाद कई दफा अहमदी नजाद जो थे वो वहां भी सऊदी अरेबिया गए, और 2007 में तो 70 ममालिक के ये लोग इस्लामी ममालिकों के जो सरबराहान को बुलाया गया था, खाना काबा को खोला गया, उनको ज़ियारत करवाई गई। तो उसमें सबसे पहले जो स्टार था उस मीटिंग का, उस कॉन्फ्रेंस का जो हीरो था, वो अहमदी नजाद को बना के पेश किया किंग अब्दुल्ला ने। सही। वो जैसे सऊदी अरेबिया के और ईरान के आजकल ताल्लुकात हैं ऐसे तो कभी रहे नहीं। फिर ये इनको तकलीफ होती है, इजराइल को बहुत तकलीफ होती है। तो मेरा ख्याल है कि इसके अंदर उनको मकासद है, सिर्फ एक मकसद नहीं है। जी। कई मकासद हैं इसके अंदर। इसराइल की आपने बात की तो परवेज मुशर्रफ साहब के हवाले से उनका बात और बयान, उसके बारे में क्या कहेंगे? कौन सा बयान जी? इसराइल के परवेज मुशर्रफ साहब उनकी हुकूमत को चाहते थे, मोसाद चाहती थी कि वो यहूदियों के पैसों के दंदनाता फिर रहना जी, वो जो कुछ होते हैं ये मैं लेक्चर दे रहा हूँ, लेक्चर देता है इनको कोई 1.5 लाख रुपया, 1.5 लाख डॉलर का लेक्चर, ये है क्या इसके अंदर? क्या मैं जानता नहीं, मेरा तो सबॉर्डिनेट रह चुका हुआ है। तो ये तो यहूदी पैसे के ऊपर पल रहे हैं, ऐश कर रहे हैं, और वो कहते हैं कि अभी भी हमें इसकी जरूरत है। यानी इसका मतलब वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कभी भी किसी न किसी सिनेरियो में रखा जाए परवेज मुशर्रफ को। हाँ, परवेज मुशर्रफ को किसी न किसी तरीके से एक मोहरा जो है उनका कायम रहे, क्योंकि वो उसने वादा किया था कि मैं रियासत इसराइल को तस्लीम कर लूंगा। सही। यानी उन्होंने भी एक उम्मीद दिलाई हुई है इनको। उम्मीद दिलाई। अच्छा, ये बताइएगा कि जो पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के हवाले से बात की है वो भी सिग्निफिकेंस है, उस हवाले से क्या लग रहा है कि मजीद अभी खतरा बढ़ रहा है पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के लिए? नहीं, मेरा ख्याल है कि अभी तो फिलहाल तो टला हुआ है, कर भी नहीं सकते, इनकी ऐसी की तैसी कैसे करेंगे? सही है। मैं जानता हूँ कि बहुत इनके लिए मुश्किलात हैं। जी हाँ। मैं ओपन में बात नहीं करना चाहता हूँ, लेकिन इनके कोई बहुत ही प्यारे बच्चे जो है ना, वो हम दबा देंगे उनको। अच्छा, ये सिमोन हर्ष की जो रिपोर्ट भी आई थी पाकिस्तान के एटमी प्रोग्राम के हवाले से, उसके बारे में क्या कहीं वो तो नहीं कहीं साबित हो जाएगी कोई मजीद इंकशाफात में?
جی وہ بالکل صحیح ثابت ہو رہی ہے کہ ایٹمی پروگرام کے درپے ہیں جی ہاں ابھی تک ہماری جان نہیں بخشا ہے، باوجود اس کے کہ ہم نے اتنی مار کھائی ہے ان کی نام نہاد وار اگینسٹ ٹیررزم میں، لیکن اس کے باوجود یہ اپنے اتحادی کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، انڈیا کو طاقتور کرنا چاہتے ہیں، تو اقتصادی طور پہ بھی معاشی طور پہ بھی ہر لحاظ سے انڈیا کو ایڈوانٹیج دینا چاہتے ہیں تاکہ پاکستان کو دبا کے اور انڈیا کو اوپر بڑھایا جائے. یہ کیفیت ہے. ہمیں یہ ہمارے دوست نہیں ہیں، ہمیں سمجھ لینا چاہیے اور ہمیں اپنی پالیسیز جو ہے اب ترتیب دینی چاہیے اپنے مفادات میں. جی ہاں، تو یہ سعودی عرب کا جو پاکستان کے حوالے سے ولی عہد ابو ظہبی کے جو بیان سامنے آئے ہیں اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ وہ تو دیکھو جی، اگر کہیں کوئی پرائیویٹ گفتگو ہوئی ہے تو ہر ایک کا حق ہے کوئی، لیکن سعودی عرب کی کیا پالیسی میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ کیا انہوں نے سیلاب میں ہماری مدد نہیں کی؟ اگر کہیں کوئی پرائیویٹ انہوں نے امریکن نے اٹھا کے وہ رپورٹ ایک بھیج دی ہے تو پرائیویٹلی تو سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ خود پاکستان میں یہی نہیں باتیں ہوتی، تو ظاہر ہے کہ وہاں بھی پاکستانی بھی باتیں کرتے ہیں اور عرب دنیا کے اندر اور بھی ممالک ہیں جو اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. ابھی لوگ جو یہ جنرل اوپینین ہے، سمجھ لینا چاہیے یہ نکارہ خدا ہے، کوئی ایسی بات نہیں ہے. پبلک اوپینین جو ہے وہ نکارہ خدا ہوتی ہے. جی ہاں بالکل آپ نے صحیح کہا، کیونکہ یہ ساری باتوں کی تصدیق ہوتی رہی. یہ بتائیے کہ آئندہ آپ کو لگ رہا ہے کہ تھوڑے سے ایمبیسڈر محتاط رہیں گے امریکہ سے بات کرتے ہوئے، کیونکہ جس انداز میں رپورٹ سامنے آ رہی ہے، کیا اسی طرح روٹین میں کوئی فرق نہیں پڑے گا؟ نہیں، میرا خیال ہے کہ امریکہ سے تو ہر وقت یہ محتاط رہنا چاہیے کہ یہ ایول پاور بن چکے ہوں ابھی، تو ان سے تو ہر ایک کوئی محتاط رہنا چاہیے. اگر پہلے نہیں محتاط تھے تو غالباً اب زیادہ ان کو سمجھ آ گئی کہ یہاں تو چھاپ دیتے ہیں، نکال دیتے ہیں، پہلے بھی کر دیتے ہوتے ہیں یہ. جی ہاں، سوائے وہ جو کیمپ ڈیوڈ میں باتیں ہوتی ہیں، ورنہ ان کا تو لا ہے نا کہ 25 سال کے بعد ہر ایک کھول دیتے ہیں. ایگزیکٹلی بالکل، اور اسی کے نتیجے میں یہ سامنے آ رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو یعنی اس کا مطلب یہ روٹین کا حصہ ہے، کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا اس پہ؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ کوئی خاص نہ ہماری پالیسی میں نہ ان کی پالیسی میں کوئی خاص فرق پڑے گا. البتہ وہ جو بات میں نے کی کہ اوباما کو اس سے تقویت ضرور ملے گی کہ وہ اگر اس کے نتیجے میں کہ یہ جو جنگ جو ہاری جا رہی ہے اور ساتھی بھی ہمارا ساتھ نہیں دے رہے، تو اس کا یہ مطلب ہے کہ پھر ان کو یہ خالی کرنا پڑے گا افغانستان سونر دین 2014، جس کو انہوں نے ڈیڈ لائن لسبن میں دی ہے. میرا خیال ہے اس سے پہلے نکل جائیں گے. ٹھیک، بہت شکریہ حمید گل صاحب، انشاءاللہ آپ سے پھر رابطہ ہوگا. ناظرین، سابق سربراہ ISI لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ حمید گل ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر گفتگو کر رہے تھے. ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہ ایک روٹین کا حصہ ہے اور بظاہر پلاننگ کا حصہ تو ہے، کیونکہ پاکستان کے حوالے سے ساری خبریں سامنے آئی ہیں، انڈیا کے حوالے سے کوئی بات سامنے نہیں ہے، اسرائیل کے حوالے سے اور جو تمام طاقتور یورپی ممالک ہیں ان کے حوالے سے کوئی باتیں سامنے نہیں آئیں. اور ناظرین، یقیناً امریکہ جب اس قسم کی رپورٹس جاری کرتا ہے تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی منصوبہ بندی تو ہوتی ہے. شروع میں یہ کہا گیا کہ ویب سائٹ ہیک کر لی گئی ہے، پھر یہ کہا گیا کہ رپورٹس پلاننگ کا حصہ ہے، پھر یہ بھی کہا گیا کہ پاکستان کو ایک ہفتہ پہلے بتا دیا گیا تھا کہ ہم یہ رپورٹس جاری کر رہے ہیں، اور اس پہ مین ٹارگٹ بھی ناظرین پاکستان ہی لگتا ہے جو 2.5 لاکھ رپورٹ سامنے آئی ہیں. کہا جاتا ہے تقریباً 17 لاکھ کے قریب ڈیٹا موجود ہے وکی لیکس کے پاس، لیکن ان میں سے سلیکٹڈ 2.5 لاکھ لوگوں کا ڈیٹا جاری کیا گیا ہے جس میں ساری اس قسم کی معلومات ہیں. البتہ معلومات کے حوالے سے تو کوئی دو آرا نہیں ہے کہ بہت حد تک درست معلوم ہوتی ہیں، اور جس طرح کہ حمید گل صاحب نے بھی کہا کہ یہ نکارہ خدا ہوتا ہے کہ جب عوام جو بات کہہ رہی ہے وہی بات یہ امبیسڈر اور اسی لیول کے لوگ کہتے ہیں، اس لیے کوئی خاص حیرانگی والی بات نہیں ہونی چاہیے. اس میں مزید بات کریں گے چھوٹی سی بریک کے بعد. عابدہ حسین ہمارے ساتھ جوائن کریں گے. دیکھتے رہیے ویو پوائنٹ.